You are teaching at 3 universities माशाल्लाह, टॉप इंस्टीट्यूट्स ऑफ लाहौर. आपकी क्लास में ज़ाहिर है लड़के भी होते होंगे. इसके अलावा भी माशाल्लाह काफ़ी आप मैनेजमेंट में इन्वॉल्व हैं, इस्लामिक इंस्टीट्यूट जैसे आपने मेंशन किया. बट सिंस व्हेन आर यू प्रैक्टिसिंग हिजाब? अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्य बअदा. जैसे कि आपने सवाल किया है कि मैंने हिजाब कब स्टार्ट किया, ऑल्दो आई एम अ वर्किंग वीमेन, तो ये है कि मेरा जो वर्किंग करियर है इसको अराउंड 25 to 27 ईयर्स हो गए, जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा मर्दों से इंटरेक्ट करने की हाजत पेश आई. एक तो टीचिंग के लिहाज से और एज वेल एज जब मुझे मैनेजमेंट में मर्दों के साथ बहुत ज़रूरत पड़ी और ख़ासी डाइवर्सिटी रही. मुझे गोरों के साथ भी काम करने का मौका मिला, मुझे सिखों के साथ काम करने का मौका मिला. जी हाँ. और इंटरेस्टिंगली एक दफ़ा तो हालांकि मेरा ताल्लुक़ एक रिलीजियस फैमिली से है, ट्रेडिशनली तो जैसे एडल्टहुड बड़े हुए और दुपट्टा लेना शुरू कर दिया, आहिस्ता आहिस्ता उसी को हिजाब में कन्वर्ट कर लिया. लेकिन एक वक्त ऐसा भी आया कि जब मुझे लगा कि शायद इतनी ज़्यादा मेरी इंटरेक्शन थी कि मेरे लिए मुश्किल हो जाता था फेस निकाब करना. अच्छा. मुश्किल हो जाता था. और कुछ आप ये भी कह लीजिए कि ढीली पड़ गई ना, तो वो चेहरे का तो पर्दा कुछ देर तक यानी मैं उसको नज़रअंदाज करती रही. ये नहीं कि मैंने उसको उतार दिया, लेकिन ये है कि वो हो जाता था. तो लेकिन ये है कि फिर अल्लाह ताला ने दोबारा तौफीक दी और कोताहियाँ तो अभी भी अपनी जगह पे हैं, लेकिन आई फील सो प्राउड. और जैसे कि मैंने आपको बताया कि बड़ी अजीब बात है, मुझे एक ऐसी कंपनी के साथ काम करने का मौका मिला जो न्यूजीलैंड से थी. अच्छा. और वहाँ से मुझे माशाल्लाह इतने ज़्यादा वो लोग सवाल किया करते थे. पहले ख़वातीन की तरफ से सवाल होते थे और मर्दों की तरफ से वो जो आई वुड से कि जो अप्रिसिएशन होती थी उनकी आंखों में होती थी माशाल्लाह. और उसके साथ ही शायद मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ गया. और मैंने आपको बताया कि मैंने वो फेस कवर जो ना करने वाला वो जो लेजी एक पीरियड था उससे मुझे निकाला उसी एप्रिसिएशन और लाइकिंग में. मैं ये बड़ी आपको अजीब बात बता रही हूँ. ये आपने एक बात की कि इसका मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा कि क्या कभी आपको इस जर्नी में फील हुआ कि हिजाब जो है वो एक ऑप्रेस करता है या एक बर्डन है? क्या ऐसी कोई फीलिंग थी? शुरू में जब मैं पाकिस्तान में थी और इस माहौल में रहती थी, कॉलेज जाते थे, हाई स्कूल जाते थे, तो उस वक्त पता नहीं शायद इनसिक्योरिटी यहाँ पर थी. उस वक्त तो बहुत महसूस होता रहा. और उस वक्त मुझे याद है कि किसी भी जगह पे जहाँ पे भी एक्सेल नहीं कर पाते थे, खा कमजोरी कोई और ही होती थी, लेकिन उसको अमूमन हिजाब के साथ एट्रीब्यूट भी कर देते थे. अच्छा. और घर जाने वालों से जाके शिकायत भी कर देते थे. और वैसे एक बात और जो मैंने फील की है वो ये है कि पाकिस्तान में जो माहौल है वो अब हालात वैसे बदल रहे हैं. मैं यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में देख रही हूँ कि हिजाबीज बहुत ज़्यादा आने लगी हैं, लेकिन उस वक्त मुझे याद है कि बहुत ज़्यादा एनकरेजिंग नहीं था. यानी आप करते थे तो लोग आपको कह ही देते थे कि भाई, यानी आपकी इस बात का ख्याल रखना कि आप हिजाब करती हैं, तो लोग इसको लाइक दे वुड इग्नोर इट और दे वुड टेक टू इट कि भाई इसको इग्नोर करना है. लाइक और क्या होता था, ख़वातीन का सेटअप है तो बिला वजह उसमें जो वो एक मेल पियोन होता था तो उसकी भी जो वो मूवमेंट को ज़रा भी रेस्ट्रिक्ट नहीं किया जाता था. और कुछ अंदाज इस तरह का होता था कि भाई अगर कर रहे हो तो भी खुद ही हिसाब कर ध्यान कर लो. ये मैंने पाकिस्तान में देखा. लेकिन जब मुझे बाहर जाने का मौका मिला और एक दफ़ा मेरे लोगों ने समझ लिया कि ये हिजाब करने वाला बंदा है, और इसके जो कि मैंने आपको बताया कि नॉन मुस्लिम्स के साथ भी हुआ, तो नॉन मुस्लिम्स में तो बहुत ज़्यादा जब उन्होंने समझ लिया कि भाई ये बंदे ने हमारे साथ वाली सीट पे मेरे साथ सोफे पे नहीं बैठना और इस बंदी ने जो है मेरे साथ हैंडशेक नहीं करना, तो वो एक ही दफ़ा बताना पड़ा. उसके बाद उन्होंने उसका ख्याल भी किया, उसको बाकायदा एक्सेप्ट भी किया और लेटर ऑन इट चेंज इनटू वेरी डीप रिस्पेक्ट. माशाल्लाह, गुड, अल्हम्दुलिल्लाह. मैं असल में आपने कहा कि पहले बहुत मुश्किल होता था एक नॉलेज, मुझे याद है वाकई 90s में और ही सोच थी. अब काफ़ी ज़्यादा माशाल्लाह. और सरप्राइजिंगली जबकि फ्रांस में हिजाब को बैन करने की मूवमेंट चली, इंडिया में आप देख लें रिसेंटली अभी वो एक क्लिप भी आया, एक सिस्टर थी उसने सबके सामने खड़े होकर अल्लाह अकबर के नारे भी लगाए निकाब में.
تو میرا خیال اس سے بھی کافی کریج ملتا ہے ینگ جو سسٹرز ہیں. اور یونیورسٹیز میں آپ کی بات درست ہے کہ بہت تعداد بڑھ رہی ہے. ہم سے بہت سی سسٹرز جو ہیں وہ سوال کرتی ہیں, ہم سے مراد یعنی یوتھ کلب سے, ہماری جو سسٹر برانچ ہے, کہ ان کے فیملی والے سپورٹ نہیں کرتے. آپ کا تو ماشاءاللہ ایک سپورٹ موجود تھی, آپ نے کہا ریلیجس فیملی سے آپ ہیں, تو واٹ اسٹرینتھ دے کین ہیو. بہت سے ڈاؤٹس آتے ہوں گے ان کے ذہن میں وین دے اسٹارٹ ڈوئنگ حجاب, اسکارف لیٹ سے, یا حجاب کرنا شروع کیا یا نقاب کرنا شروع کیا. فیملی بہت اپوز کرے گی, ظاہر ہے, طرح طرح کی باتیں سننی پڑی. تو وہ اسٹرینتھ کہاں سے لیں, آپ کی کیا ایڈوائس جو ہے وہ انہیں ہوگی؟ بلکہ آپ نے جیسے یہ پوائنٹ اٹھایا تو میں آپ کو عجیب بات بتاؤں, ایک کائنڈ آف ہپوکریسی ہمارے ہاں موجود ہے, حتیٰ کہ دیندار طبقے میں بھی ہے. اچھا. اس طبقے میں بھی جہاں پہ حجاب ایک نارم ہے. مثلا ہوتا کیا ہے کہ عام طور پہ ود ان دی فیملی جو دیوروں جیٹھوں سے پردہ نارملی نہیں کیا جاتا. اچھا, اسی طرح سے وہ جو کزنس وغیرہ سے نہیں کیا جاتا. باہر جانے میں آپ بہت زیادہ وہ عبایا وغیرہ پہن کے جائیں, وہ الگ بات ہے کہ گھر کے اندر رہن سہن میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ بڑی چادر دوپٹہ وغیرہ لینا ہے. لیکن یہ ہے کہ ان چیزوں کی سم ٹائمز ہمارے ریلیجس طبقے کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے. وہی وجہ ہے کہ بہت ساری چیزوں میں ہم فلو کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں بغیر سوچے سمجھے. تو میں بھی یہ سمجھتی ہوں کہ وہ جو ٹائم تھا جس میں نے سوچا سمجھا نہیں تھا, اس وقت تک حجاب میرے لیے برڈن بھی رہا اور میں اس کو obstacle سمجھتی رہی. ایز سون مجھے ریئلائز ہوا کہ یہ برڈن نہیں ہے, کہ میں نے اس کو انڈرسٹینڈ کر لیا, تو وہ ایک دم میری پاور بل کے بن گیا, میری اسٹرینتھ بن گیا. تو یہ ہے بات. اور خاص طور پہ جن لوگوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ جنہوں نے نیا حجاب لینا شروع کیا, ایک دم فیملی تو نہیں سپورٹ کرتی, اور ہسبینڈ کے لیے ڈسپائٹ آل انسٹنکٹیو رائٹیسنس, اس کے باوجود ان کی طرف سے بھی آتا ہے بھی اب کیا ایک دم وہ جو میرے دوستوں کا ماحول ہے اس کے اندر میں یہ مان لوں گا کہ بھی اب میری بیوی کو موو نہیں کرنا. لیکن وہ پورے کا پورا سیٹ اپ جو چینج ہو رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ سارے ہی گھبرا رہے ہوتے ہیں. لیکن میں وہی سمجھتی ہوں, دوبارہ میں کہوں گی کہ آج کے دور میں ینگ بچوں میں بچیوں میں بھی وہ اٹھان دیکھ رہی جو ہمارے زمانے میں نہیں تھی. دے ریئلی آر 10 years ارلی اپنی میچورٹی میں ہم سے زیادہ ہیں. کیونکہ میں نے اپنی بیٹیوں میں اور بیٹوں میں یہ چیز دیکھی, ہمیں ان باتوں کی سمجھ بہت دیر سے آئی, لیکن ہم نے دیکھا کہ ہمارے بچوں میں جلدی آ گئے. اسی طرح میں اپنے اسٹوڈنٹس میں وہ جو تھاٹس دیکھتی ہوں, جو کوسچنز ان کے دیکھتی ہوں, اور یہ سوشل میڈیا نے ویسے بہت ساری چیزوں کو پولرائز کر دیا, وڈ کال اٹ, ہے نا, بڑی جلدی گرے ایریا جو ہے نا وہ ریڈیوس ہوتا جا رہا ہے, اور یہ بڑی ایک اچھی بات ہو گئی. تو جو برائی کی طرف گئے وہ بھی صحیح کلیئرٹی کے ساتھ گئے, اور جو اچھائی کی طرف گئے وہ تو ماشاءاللہ پورے کانفیڈنس کے ساتھ گئے. تو یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں تو اسٹیپ اپ کرنا ہوگا نا. بلکہ آپ نے میڈیا کی بات کی, آئی تھنک کہ جو ریورٹس ہیں نا, جو وومن وہاں سے کنورٹ ہوتی ہیں کرسچینٹی سے, یا ایتھیسٹ ہوتی ہیں کچھ کنورٹ ہوتے ہیں, آسٹریلین وومن, کینیڈین, امریکن جو بھی ہیں, آئی تھنک ان کی سٹوریز نے بڑا ایک کردار نبھایا, کیونکہ ہماری بچیوں نے دیکھا کہ وہ ایک خاص لائف گزار کے آ رہی ہیں اور وہ کتنا اپریشیٹ کر رہی ہیں. بلکہ سم آف دیم ایون کرائے ڈیورنگ دا انٹرویو کہ حجاب نے مجھے کتنی پروٹیکشن, آئی تھنک اس نے بہت ایک رول پلے کیا. سوشل میڈیا کی یہ ایک بہت بڑی بلیسنگ ہے, اس لیے کہ مجھے یاد ہے اپنے بچپن میں ہماری ایکسس بس وہی وہ عبد الغنی فاروق کی جو بک تھی نا کہ ہم کیسے مسلمان ہوئے, اس تک تھی, اس کے علاوہ نہیں تھی. یا کبھی کبھار اچھے جو اردو ڈائجسٹ یا حقائق وغیرہ میں کوئی کہانی آ جاتی تھی کسی نو مسلم کی. لیکن ماشاءاللہ اس کی یہ ایک اس کا جو ہے پازیٹیو ایسپیکٹ ہے, اس کے ساتھ ہماری ہر وقت کلپس, ہر وقت ایسے لوگوں کے ساتھ, حتیٰ کہ ہم ان کے ساتھ کنورسیشن بھی کر سکتے ہیں, کمیونیکیٹ بھی کر سکتے ہیں. اور مینی اے ٹائم their stories and their experiments are very very relatable. تو اور پھر جب خاص طور پہ ہم ان کو دیکھتے ہیں کہ اتنے سکسیسفل لوگ اور ایسے وہ کر رہے ہیں, تو واقعی الحمدللہ